अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करेंगे। आज के दिन एक पॉजिटिव स्टैंस देखा गया है। साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि इकोनॉमिक न्यूज़ के हवाले से जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज़्यादा बेहतर है। आपको याद होगा जब IMF से हमारा स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन हुआ और इसके सिग्नेचर होने के बाद ही हमें जो एक इम्पैक्ट था वो सामने आता हुआ दिखाई दिया। इसको अगर हम थोड़ा सा यूँ देखें कि एक फिस्कल डिसिप्लिन के हवाले से बात करें, या जो हमारे पास जो इश्यूज़ थे डेफिसिट पॉइंट ऑफ व्यू से, या रेवेन्यू कलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर जो हमारे रेवेन्यू कलेक्शन इन सेंस के FPR के टारगेट्स, उसमें एग्रीकल्चर सेक्टर को ऐड किया गया। और अगर हम ग्रोथ के हवाले से बात करें, यानी कि जो एक फिस्कल कंसोलिडेशन के हवाले से हम बात करते हैं, तो वो भी आगे बढ़ते हुए दिखाई दी। तो आज हम ये डिटेल डिस्कस करेंगे और साथ साथ ये भी बात करेंगे कि द रोल ऑफ SIFC, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, जो कि बनाई गई एक पावरफुल एपेक्स बॉडी, और उसके बनने के बाद जो उसके नताइज आना शुरू हुए, ख़ासकर जो FDI के पॉइंट ऑफ व्यू से हम डिस्कस करें, तो मंथ ऑन मंथ बेसिस में कुछ मिलियन पॉइंट्स जो है वो, कुछ मिलियंस रुपीज़ जो है वो हमें दिखना शुरू हो गए। और दीज आर दी थिंग्स कि हमें फाइनली जिस चीज़ का वेट था कि FDI आ जाए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आनी चाहिए, SIFC ने ऑल्दो सिर्फ 5 सेक्टर्स को टारगेट किया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके और सेक्टर्स भी ऐड होते गए। और इन सेक्टर्स के ऐड होने के बाद से जो चीज़ें सामने आई, यानी कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के आने से कुछ हालात बेहतर हुए, कुछ वाज़े तौर पे एक अच्छे हाई अप्स मीटिंग्स हुई, कुछ हमारे कंट्री में बड़े सारे डेलीगेशंस आए। उन डेलीगेशंस से जो एक उनका एक प्राइवेट बिजनेस जो कम्युनिटी थी, उनका यहाँ पर दौरा हुआ, उन डेलीगेशंस की मुलाकात हमारी बिजनेस कम्युनिटी से हुई। तो ये तमाम चीज़ें इन चीज़ों को इंडिकेट करती है कि फाइनली आने वाले दिनों में जो चीज़ें सेटल डाउन की जा रही हैं वो यकीनन बेहतरी की तरफ होंगी। ऑल्दो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे इश्यूज़ हैं, एनर्जी क्राइसिस के हवाले से बात करें, हमारी इंडस्ट्रीज़ जो है वो थोड़ा सा एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू को उठाते हुए दिखाई दे रही हैं। वो हमेशा ये कहती हैं कि इंडस्ट्रीज़ को थोड़ा सा कंपेटिटिव रेट्स दिए जाएँ, लेकिन ये भी सॉर्ट आउट हो जाएगा, क्योंकि आजकल आपने देखा है IPPs के जो इश्यूज़ हैं वो बहुत लाइमलाइट में। और यकीनन जब लास्ट ईयर हमने करेंसीज़ के हवाले से बात की थी तो करेंसीज़ भी सेटल डाउन हो गई, अब हम वैल्यूएशन बड़ा एक स्टैग्नेंट देख रहे हैं, तो यहाँ पे भी ये बात हो जाएगी। मज़ीद ही बात करेंगे और हमारे पास बड़ा एक्सक्लूसिव पैनल है, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन किया है मियाँ शौकत मसूद साहब ने। आप हैं CEO फजल्स टेक्नोलॉजी पार्क के, और साथ साथ आप फॉर्मर चेयरमैन भी हैं रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। अस्सलाम वालेकुम सर। इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं अहमद चुनाई साहब, आप हैं डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज और बिजनेसमैन भी, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो चुनाई साहब। साथ साथ हमारे साथ ओवर स्काइप मौजूद होंगे फरहान ईसा साहब, आप हैं बिजनेसमैन और साथ साथ CEO हैं ईसा लेबॉर्ट्री के, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी। मैं शौकत साहब से ही पूछना चाहूँगी, शौकत साहब, इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें, हमने आज ये भी देखा कि इंडस्ट्रीज़ आर ओवरकमिंग, थोड़ा सा अगर देखें आफ्टर बजट, आफ्टर ये तमाम चीज़ें, कैसा दिखाई देता है कि एक तरफ उनके इश्यूज़ कभी सॉर्ट आउट नहीं होते, मतलब बिजनेसमैन हमेशा कोई ना कोई इशू हाईलाइट करता है, और दूसरी तरफ अगर गवर्नमेंट की जानिब से कुछ चीज़ों को एक स्केजुलाइज, एक ऑर्गेनाइज वे में किया जा रहा है। अगर चेंबर्स लेट्स सी, अगर डिमांड होती है उनकी कि आपने एग्रीकल्चर सेक्टर को नहीं लिया इन दी टैक्स नेट, तो चलें अब वो भी लेने की बात हो गई, चलें अब सारी चीज़ें, अब तो हर चीज़ को टच बेस किया जा रहा है, उसके बावजूद इनके इशूज सॉर्ट आउट क्यों नहीं हो रहे? बहुत शुक्रिया नताशा, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे बुलाया, मुझे बड़ी खुशी हो रही है यहाँ आके। इंडस्ट्री के बारे में जो आपने बातें की हैं ना, वो यकीनन सबके लिए इस वक्त लम्हा फ़िक्रिया बना हुआ है। हम एक इकनॉमिक मेल्टडाउन से गुज़र रहे हैं, और ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं है जो इकनॉमिक मेल्टडाउन से गुज़र रहा है, इस वक्त पूरी दुनिया में ये क्राइसिस है, जिसकी वजह से इसका इम्पैक्ट जो है वो वर्ल्ड वाइड इम्पैक्ट आ रहा है। जब हमारा माल जिसने बैरून मुल्क की मंडियों में जाके बिकना है, वो उस वहाँ पे गाहकी गम होगी तो हमारी इंडस्ट्री पे उसका असर आएगा। और ये ना सिर्फ हमारी बल्कि और भी अब हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनकी इंडस्ट्री पे भी ये इफ़ेक्ट आ रहा है। अब इसमें मेजर फैक्टर्स हैं जिसमें जो हम समझते हैं
کہ گورنمنٹ کا اور پرائیویٹ سیکٹر کا ایک ملا جلا رول ہونا چاہیے. اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے, کیسے اس کو آگے بڑھانا ہے. جو تھوڑا سا میں فقدان نظر آتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ اگر بیٹھے اٹھے اور پھر وہ ساری پلاننگ بنائے, وہ چیزیں کرے, تو پھر شاید وہ زیادہ مشکل پیش نہ آئے. لیکن اس وقت بجلی کا پرائسز کا بہت بڑا فیکٹر بن چکا ہے, انٹرسٹ ریٹ بہت زیادہ ہائی ہے, جس کی وجہ سے انڈسٹری گروتھ نہیں کر پا رہی. آپ کی جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہے آج, وہ اس کی اس وقت نیگیٹو گروتھ ہے. تو ہمیں اس میں جانا ہے. اگر ہم نہیں جائیں گے تو پھر ہم اپنے ٹارگٹس اچیو نہیں کر سکتے. تو پھر اور بھی اس سے ریلیٹڈ آ جاتے ہیں, کیونکہ دنیا بدل رہی ہے, ٹیکنالوجی کا دور آ گیا ہے. اس میں ہماری اپنی انڈسٹریز کے اندر اتنی لیٹسٹ ٹیکنالوجی انوالو ہونے لگ گئی ہے, جس میں ٹیکسٹائل سیکٹر کو دیکھیں تو بڑی لیٹسٹ ہائی ٹیک مشینز آ گئی ہیں جو بڑی ایکسپینسو ہیں اور ان کو ڈالنا پڑتا ہے. اسی طرح آپ اسٹیل انڈسٹری میں جائیں تو وہاں بڑی ہائی ٹیک انڈسٹریز آ رہی ہے جو آپ کو اس میں استعمال کرنا پڑتا ہے. تو پھر ہم اگر ہائی ٹیک کو اس میں نہیں لائیں گے, چیزوں کو نہیں لائیں گے, تو پھر بھی ہم کمپٹیٹیو نہیں رہیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹو وے ٹریفک ہے گورنمنٹ اینڈ بٹوین پرائیویٹ سیکٹر, کہ وہ دونوں بیٹھیں اور مل کے اس کے لیے راستہ نکالیں. بالکل مل کر راستہ نکالنا ہوگا. احمد شنائے صاحب, ایک طرف مشینری امپورٹ میں اضافہ دیکھا گیا ہے, تھوڑا سا ایئر آن ایئر اگر ہم ٹارگٹس کو دیکھیں یہاں پر, تو مشینری تو امپورٹ ہو رہی ہے. مشینری امپورٹ ہوگی تو اٹ مینس کہ آپ کی انڈسٹریز چل رہی ہیں. تو کیا ریزنز ہیں کہ انڈسٹریلسٹ پھر بھی تھوڑا سا نالا ہیں؟ ایک طرف SIFC کی طرف سے کوششیں کی جا رہی ہیں. SIFC آپ کو پتہ ہے کہ اپنی طور پہ تمام FDI کو گریب کرنے میں بالکل کامیابی کی طرف جا رہی ہے, لیکن ابھی بھی وہ ٹارگٹس اچیو نہیں ہوئے جن کے بارے میں سوچا گیا ہے. تو کیسا کہیں گے آپ کہ یہاں پر جو SIFC کے تھرو بھی, اور دوسرا جو مشینری امپورٹ ہو رہی ہے, اس کے کیا تعلق ہیں انڈسٹریز پوائنٹ آف ویو سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں, یہ بڑی قابل ذکر بات ہے کہ اس سال ہم نے 13 سال کا پرانا ریکارڈ توڑ دیا. ہماری جو بیلنس آف پیمنٹس ہیں اس میں ایک بہت بڑا پیراڈائم شفٹ آ گیا ہے. ہم نے پچھلے سال تقریباً $30 بلین کا ایکسپورٹ کیا ہے اور تقریباً $30 بلین کی ریمیٹنسز ہیں, اور اس کے اگینسٹ ہمارے پاس امپورٹ کا بل جو ہے وہ تقریباً $54 بلین کا ہے. تو باقی جو پیمنٹس وغیرہ ملا کے ہم نے تقریباً اپنا ٹارگٹ بیلنس آف پیمنٹ کا پورا کر لیا کہ اس سال پریکٹیکلی کوئی ڈیفیسٹ نہیں آیا, شاید ہم پلس میں آ گئے ہوں گے. جی, تو یہ تو ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں انکریجنگ فیکٹر ہے آن دی اکنامی سائڈ, کہ ہمارا جو ایک خسارے کا دھندا تھا وہ الحمدللہ ہم نے اس کو نارملائز کر لیا, اور اس کو جو ہے وہ آگے بھی بہتر سلسلہ نظر آ رہا ہے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ $30 بلین کی ریمیٹنسز آ جائیں اور $30 بلین کے ایکسپورٹ آ جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اور امپورٹ میں واضح کمی آ جائے, بہت واضح کمی, وی آر آن دا رائٹ ٹریک. لیکن جو آپ نے بات کی کہ امپورٹ میں مشینری امپورٹ ہوئی ہے, یس مشینری امپورٹ ہوئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشینری ساری ان پروسیس ہے, لگنے کے پروسیس میں ہے. لیکن ایک سب سے بڑا فیکٹر جو اب انفارچونیٹلی آ گیا ہے, اور جس پہ آپ نے کہا کہ جی کاروباری حضرات نالا ہیں, بالکل نالا ہیں, وہ ہائی کاسٹ آف انرجی ہے. اور ظاہر ہے یہ ہائی کاسٹ آف انرجی جو ہے وہ ہم لوگ اس کے یوز ٹو نہیں تھے. ہماری ساری سبسڈیز جو ہیں وہ چل رہی تھیں. آج اگر سبسڈیز ختم ہو گئی ہیں اور یہ ہائی کاسٹ آف انرجی سامنے آتی ہے, چاہے وہ گیس کی صورت میں ہو چاہے وہ الیکٹرک کی صورت میں ہو, دونوں صورتوں میں سال بھر میں تقریباً 300% جو ہے وہ پرائس میں اضافہ ہوا ہے. اور جس کی وجہ سے ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید آگے ہم کمپیٹیٹیو نہ رہیں, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ یہ مشینری بھی آئی ہے, مشینری لگ رہی ہے, پروڈکشن بھی بڑھے گی. لیکن ظاہر ہے 3 گنا اگر یہ زیادہ ہو جائے تو پھر ہمیں 3 گنا الیکٹریسٹی کے لیے سیکیورٹی ڈپازٹ زیادہ چاہیے, 3 گنا زیادہ جو ہے وہ ہمیں گیس کے لیے سیکیورٹی ڈپازٹ چاہیے. تو ایک کیش فلو کا ایشو آ جاتا ہے. جہاں کیش فلو کا ایشو آتا ہے وہاں پر پھر اتنا ہائی انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ ہمیں سفائس نہیں کر سکتا کہ ہم بینکوں سے جو ہے وہ لون لیں, اپنی گارنٹیز بنوائیں اور آگے چلیں. تو یہ سارے ایسے ایشوز ہیں کہ جو میں یہ سمجھتا ہوں پرسنلی کہ ریزالویبل ہیں, کہ اس پر بیٹھ کے بات چیت کی جا سکتی ہے کہ انرجی کاسٹ کو کیسے کم کرنا. IPPs کا بھی ایک ایشو ہے جس پہ میرا خیال ہے اب اس وقت مناسب نہیں ہے بات کرنا, لیکن وہ ایشو اپنی جگہ پر قائم ہے. اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو میں سمجھتا ہوں کہ FPCCI اور گورنمنٹ بیٹھ کر اس کو اگر ریزالو کر لے تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں. اور جو ایک ٹیمپو گورنمنٹ نے اکنامک سائٹ پر بنایا ہے, اس ٹیمپو کو جو ہے وہ مزید ہم آگے بڑھا سکتے ہیں.
बिल्कुल इस टेम्पो को आगे बढ़ाना ही चाहिए क्योंकि इकोनॉमी आपकी चलती है तो ही मुल्क चलता है। मैं डॉक्टर फरहान ईसा साहब से पूछना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, एक तरफ SIFC के किरदार के ऊपर बात हो रही है, SIFC के अंदर कुछ सेक्टर्स हाईलाइट हुए हैं जिसमें नो डाउट अगर हम बात करें IT के हवाले से, माइनिंग के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि अनटैप्ड मार्केट थी और वो भी हमें मिल सकती हैं। तो डॉक्टर साहब कैसे देखते हैं इन तमाम चीज़ों को और ख़ासकर SIFC के रोल को? मैं तो समझता हूँ कि ये एक बहुत ही पॉजिटिव इंडेवर है, और मुझे तो खैर, मैं क्योंकि इसको का साथ कंटिन्यूसली इंगेज्ड हूँ, तो मुझे अंदाज़ा ये है डेफिनेटली कि ये बहुत अच्छे फ्रूटफुल रिजल्ट्स लेके आएगा। लेकिन जब भी कोई चीज़ स्टार्ट होती है और उसमें आगे बढ़ती है तो थोड़ा टाइम लगता है। बहुत पेशेंस तो चाहिए है। आई नो कि हमारे लोगों की पेशेंस थोड़ी सी अनफॉर्चुनेटली कम हुई भी है, लेकिन मैं होप ज़रूर दिलाना चाहता हूँ कि जब जितनी ऊपर इमारत को लेके जाना है ना, उतनी ही नीचे बुनियादें डालनी पड़ती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो काम देख रहा हूँ, या मेरे साथ जो मेरे रुफ़्क़ा हैं, जो फ्रेंड्स हैं, जो काम देख रहे हैं और होते हुए या इंगेज हैं, तो हमें ये अंदाज़ा है कि वो अब बिल्डिंग खड़ी होनी शुरू हो चुकी है। और हर चीज़ अपने एक टाइम पीरियड लेती है, और मैं समझता हूँ कि जो टाइम पीरियड अब तक लिया है, वो समझें कि अगर 9 महीने का टाइम पीरियड था, वो तो 3 महीने में वो टारगेट्स को अचीव किया है, जो कि जल्दी फ्रूट्स देंगे। मैं एक तो आपको भी मुबारकबाद देता हूँ कि आपने इतना अच्छा पैनल बनाया है। चिनॉय साहब कराची के बहुत लीडरशिप के रोल में नज़र आते हैं और हमेशा लीड करते हैं, और मियाँ शौकत मसूद साहब इस्लामाबाद से हैं, मैं लाहौर से हूँ। देखिए, पाकिस्तान की जो नेशनल स्पिरिट PTV ने बनाई है ना, वही चीज़ SIFC ने बनाई है। इसके अंदर ना सिर्फ कि इसके अंदर जो हैं वो पॉलिटिशियंस या जो ओहदेदार हैं वो हैं, बल्कि मिलिट्री भी इन्वॉल्व है, मिनिस्टर्स, ब्यूरोक्रेसी, ये सारे के सारे इन्वॉल्व हैं। दूसरा, जो हम लोग इतने कॉन्फिडेंट हैं SIFC के बारे में कि उसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल कवर है, इट्स नॉट अ नी जर्क रिएक्शन, बल्कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल कवर के साथ आई है, और सब लोग एक ही टेबल पे मिल के बैठे हैं, और पूरे प्रोविंसेस के सारे लोग सब एक साथ बैठे हैं। बिल्कुल इलेक्ट्रिसिटी का चैलेंज ज़रूर है, डेफिनेटली। पहले IPPs हुई, वो डेफिनेटली बहुत एक्सपेंसिव इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, बल्कि वो इलेक्ट्रिसिटी ऐसी है जो कि ले भी नहीं रहे बल्कि पे कर रहे हैं। वो एड्रेस होना चाहिए। अब अच्छा है, ये बातें निकल के सामने आ रही हैं। देखिए, जब सब्सिडी मिलती है ना लोगों को, तो उससे डेफिनेटली बिजनेस को फ़ायदा होता है, कंफर्टेबल एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, लेकिन आप पैसे, somebody has to pay the money, और गवर्नमेंट उसके पैसे दे रही है। आज वो पैसे रुके हैं, तकलीफ तो हो रही है, और ये डेफिनेटली इलेक्ट्रिसिटी का मसला सॉल्व होना चाहिए। लेकिन अब हमें अंदाज़ा ये हो रहा है कि सब्सिडी एक टेम्पररी रिलीफ है, इसके लिए बड़े एफर्ट्स की ज़रूरत है, और अब वो चीज़ें हाई हो गई हैं। तो आई थिंक इसका अब रिजल्ट अब निकल आएगा और परमानेंट इलाज हो जाएगा। जैसे डॉक्टर्स कहते हैं ना कि एक होता है टेम्पररी सर दर्द की गोली लेना, और एक होता है असल बीमारी का इलाज करना। तो आई थिंक अब एक ऐसा टाइम आ गया है कि बहुत सारी बीमारियों का इलाज करेंगे, मिलके करेंगे, और SIFC डेफिनेटली एक प्लेटफॉर्म है जो उसमें फैसिलिटेट कर रहे हैं। वेल आपने काफ़ी डिटेल बताई है। IPPs की बात चल रही है तो मैं शौकत मसूद साहब से पूछूंगी। शौकत साहब, एक तरफ ये कि IPPs के हवाले से बड़े इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं, या हम कह सकते हैं कि वो अब कैपेसिटी पेमेंट हम जो नहीं प्रोड्यूस कर रहे, तो वहाँ पे हम क्यों स्पेस जो है वो अपनी लिए पैसों के हवाले से जो है वो ख़राब कर रहे हैं, और हमारे बिल्स के ऊपर इतना बोझ कैसे है, इस चीज़ को भी डिफाइन कीजिए। और दूसरा ये कि अचानक से चेंबर्स वगैरह एक्टिव हो गए, जब तक सब्सिडी मिल रही थी जब तक खामोश थे आप, जैसे डॉक्टर फरहान साहब ने भी कहा, तो आप कैसे देखते हैं इन चीज़ों को? ये बात तो सही है कि जब सब्सिडीज़ मिलती रहती है ना, तो वो इंसान बड़ी रिलैक्सेशन में रहता है, उसी प्लान से सारा चल रहा होता है। फिर ऑल ऑफ अ सडन जब आपको वो फैसिलिटीज़ बननी बंद हो जाएं, तो आपको नए रास्ते ढूंढने के लिए जो टाइम चाहिए वो ज़रा फौरी नहीं मिलता, तो उसके लिए बेसिक नेसेसिटी नहीं थी, वो फैसिलिटी थी। हाँ, तो ये बात ये थी कि हमने हमें शुरू से ऐसी आदतें डाली थी जिसकी वजह से ये सिलसिला चला। अगर हम शुरू से ऐसी आदतें ना डालते तो शायद हमें आज ये इतनी तकलीफ़ ना होती। मैं खुद इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ और मैं समझता हूँ कि ये आपने भी सिलसिला सब्सिडी से फ़ायदा उठाया था। लेकिन इसके साथ हमें ये भी देखना है कि हम जब एक्सपोर्ट की बात करते हैं, हमें जब कोई चीज़ एक्सपोर्ट करनी है, तो हमें ये देखना है कि हमारे कंपटीटर्स क्या हैं। हमारे आसपास जो कंपटीटर्स हैं, जिसमें हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे उनमें से एक मुल्क में बिजली बहुत सस्ती वो अपनी इंडस्ट्री को दे रहे हैं,
اور وہ تقریباً 7-8 سینٹ پہ ہے. تو اب جب آپ 7-8 سینٹ والی بجلی کے مقابلے میں آپ یہاں مہنگی بجلی کا مقابلہ کریں گے تو آپ کا ایکسپورٹ کی کوالٹی تو اب وہی ہو گئی ہے. جیسے آپ نے کہا مشینیں آ رہی ہیں, مشینیں تو آ رہی ہیں, آنی ہیں, اس لیے کہ اگر میرے پاس اسپننگ مل ہے, میرے پاس ویونگ ہے, میرے پاس نیٹنگ ہے, تو اس کی مشینیں آؤٹ ڈیٹ ہر سال ہونی ہیں, تو اس میں اپ گریڈیشن کے لیے مشینیں آئیں گی. تو اب بات یہ ہے کہ ایک طرف آئی ہیو ہرڈ کہ ایک دفعہ مشین آ گئی آپ کی تو وہ اپ گریڈ چھوٹے موٹے اس میں ہو جاتی ہیں, باقی ایسا تو نہیں کہ ہر سال نہیں ہوا ہے. ہر سال کچھ مشینیں خراب ہو رہی ہوتی, ختم ہو رہی ہوتی ہیں, ان کا ٹائم پیریڈ ختم ہو رہا تھا, ویئر آؤٹ ہو رہی ہوتی ہیں, اور انہی مشینوں کی ریپلیسمنٹ ہر سال نئی آ رہی ہوتی ہے. یہ ایک پروسیس ہے, ایک سسٹم ہے, اور یہ چل رہا ہے. جیسے نیٹ ویئر کا کاروبار میں نے کافی عرصہ کیا, میں مقابلہ اب آپ کے سامنے بنگلہ دیش میں آپ دیکھیں کہ اکنامک میل ڈاؤن ہوا تو وہاں کیا پوزیشن پہ ہے, کیونکہ وہاں پہ جابز ختم ہونی شروع ہو گئیں, وہاں پہ کام ختم ہونا شروع ہوا. وہاں پہ جو گارمنٹس ہمارے مقابلے میں ایکسپورٹ ہو رہا تھا, ہم سے ہی کپڑا لیتے تھے, ہم سے دھاگا لیتے تھے, اور وہ گارمنٹس بنا کے آگے بھیجتے تھے. شوکت صاحب, لوگوں کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ ایک طرف ہمارے لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ نہیں سری لنکا ڈیفالٹ ہو رہا ہے, اچھا سری لنکا میں جو ہے وہ یہ ہو گیا, پاکستان ڈیفالٹ ہو رہا ہے. مطلب ہمیں تھوڑا سا نیگیٹو زون سے نکل کے اب تھوڑا ریئلسٹک وے میں تھوڑا دیکھنا ہوگا اور چیزوں کو الائن کرنا ہوگا. ایک بات کا ایڈ کروں گا آپ کو کہ میں نے جیسے آگے بات بولی کہ ٹیکنالوجی ورلڈ چینج ہو رہی ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور آ چکا ہے, اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور آ چکا ہے, اب روبوٹکس کا دور آ گیا ہے. آج سے اگر 25-30 سال پہلے میں دیکھوں تو وہ انڈسٹریاں جو بوم کر رہی تھیں, جس میں آپ دیکھیں فیوجی فلم تھی, کوڈیک تھی, اور بہت ساری سی کمپنیاں تھیں, وہ آج ناپائید ہو گئی ہیں. جو آپ کی ایکس رے فلمز بناتی تھیں, کیمرے کی فلمز بناتی تھیں, آج وہ ختم ہو گئے. کیوں؟ کیونکہ سارا ڈیجیٹل ورلڈ آ گیا, اور اگلے 20-25 سال میں ہم کہاں جانے والے ہیں یہ ہمیں پتہ نہیں ہے. لیکن اگر ہم آج نہیں سوچیں گے کہ ہم نے انفارمیشن ٹیکنالوجی میں کیسے آگے ڈیولپمنٹ کرنا ہے, تو وہ کرے گا. میں سافٹ ویئر پارک کا بزنس کر رہا ہوں اس وقت. میں پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر میں دوسرا ہوں اسلام آباد کے اندر, جس نے یہ پرائیویٹ میں سافٹ ویئر پارک کا ایک کانسیپٹ دیا, اور ہم نے ساری کمپنیاں, آئی ٹی کمپنیز کو ایک جگہ ایک چھت کے نیچے اکٹھا کیا, اور ہم نے سافٹ ویئر کے ایکسپورٹ بڑھانے میں میجر کردار ادا کیے. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اب یہ دور ہے, آپ سمجھتے ہیں اس سال جو 62% آئی ٹی میں اضافہ ہوا ہے ایکسپورٹ میں, اور ابھی اور ہوگا, ہم انشاءاللہ بہت جلد, میں ایکسپیرینس کر رہا ہوں کہ ہم جو ہمارا جو سافٹ ویئر ایکسپورٹ اور آئی ٹی ایکسپورٹ ہے, وہ ہم شاید ٹیکسٹائل سیکٹر سے آگے نکل جائیں. تو لیکن اس کے لیے انشاءاللہ, اس لیے کہ ہم اس میں نکلیں گے اگر اس میں, لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ اس پہ کام آج کرنا ہے ہمیں. اگر ہم آج کام کریں گے تو ہی آگے بڑھیں گے, اور آج نہیں کریں گے تو گاڈ فوربڈ. میں احمد چنائے صاحب سے پوچھوں گی. احمد چنائے صاحب, تھوڑا اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے بتائیے. بڑے اچھے ٹرینڈ دکھائی دے رہے ہیں, مارکیٹ ایک اچھی نیوز سنتی ہے, بڑا ایک اچھا ریاکشن دیتی ہے, پھر تھوڑا سا پروفٹ ٹیکنگ ہوتی ہے. تو آج کل کیا چل رہا ہے, کیا ٹرینڈ ہے؟ دیکھیں, پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کیا دنیا کی ساری اسٹاک مارکیٹ بڑی سینسیٹیو ہوتی ہیں. جب کوئی ایسا بیان کسی پولیٹیشین کی طرف سے آ جاتا ہے تو مارکیٹ میں اپس اینڈ ڈاؤن شروع ہو جاتے ہیں, اور یہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے حقیقت میں یہ کچھ ہو جائے گا. دیکھیں, بہت سارے بیانات جو ہیں وہ پولیٹیشین کی طرف سے آتے ہیں, اور اسٹاک مارکیٹ اس کی ایک سینسیٹیوٹی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی یہ بیانات ہیں وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ اور پوری مینجمنٹ کے ساتھ آنے چاہیے, تاکہ اس میں یہ نہ رہے کہ جی ان کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ میں بحران آ گیا. رائٹ, لیکن اگر تھوڑا سا آئی ایم ایف کی اس میں دیکھیں تو مارکیٹ تو ریاکٹ کی نا پازیٹیو جا کے. دیکھیں, بالکل آئی ایم ایف کی جو کمٹمنٹ سامنے آئی, اسٹاف لیول ایگریمنٹ کی بات آئی, اس میں مارکیٹ جو ہے وہ بڑی پازیٹیولی جو ہے وہ آگے بڑھی. 1-2 دن کچھ بیانات کی وجہ سے مارکیٹ ریورس ہوئی, لیکن آج پھر آپ نے مارکیٹ کو دیکھا, پولیٹیکل انسرٹنٹی تو تھوڑا بہت کہتے ہیں نا مارکیٹ کو ریاکٹ کرتی ہے. یہ ہوتا ہے. لیکن سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جب یہ فگرز آتے ہیں ہمارے ایکسپورٹ کے, ہمارے امپورٹس کے, ہماری ریمیٹنسز کے, تو ایک ڈبل ری ایشورنس ہو جاتا ہے کہ ہم خدا نخواستہ ڈیفالٹ کرنے نہیں جا رہے. اور جو جون کی ریمیٹنسز کی فگرز ہیں پاکستان سے, جو لوگوں نے پروفٹس کمائے تھے, چاہے ڈیویڈنڈ کی شکل میں, چاہے کیپٹل ییلڈ کی شکل میں, وہ ایک بڑی تعداد میں ریمیٹنسز باہر ہوئی ہیں. اور یہ میرا خیال ہے کہ پچھلے مہینے سے تقریباً 30-35% زیادہ ہیں. تو یہ اس بات کا ایک ایشورنس ہے کہ جی پاکستان میں اگر آپ کمائیں گے تو پاکستان سے پیسے باہر لے جانے میں بھی کوئی ایشو نہیں ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں سولیس ہے ان انویسٹرز کے لیے جو پاکستان میں آ کے انویسٹ کرتے ہیں.
स्टॉक मार्केट एज ए क्योंकि जनरल repatriate भी हुआ मैंने काफ़ी amount जी पिछले दिनों। रिपैट्रिएशन बहुत अच्छा जा रहा है। मैंने मुख्तलिफ प्रोग्राम में आपके मार्केट की पॉजिटिविटी का जिक्र किया है कि आज भी हमारा पी रेशो जो है वो 3 साढ़े 3 के करीब है, जो एक्चुअल होना चाहिए 7-8 के दरमियान, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड 12 है। मैं कहता हूँ 7-8 के दरमियान भी हो जाए जो पाकिस्तानी स्टैंडर्ड है तो ये मार्केट यहाँ से भी डबल हो जाएगी और बहुत बड़ा मार्केट में एपिटाइट मौजूद है, बहुत बड़ा जो है वो एक गैप मौजूद है कि इन्वेस्टर्स आएँ, इन्वेस्ट करें, अच्छे स्क्रिप्ट्स में जाएं और न सिर्फ कैपिटल यील्ड लें बल्कि डिविडेंड यील्ड भी लें। आप जितने भी वहाँ पे स्क्रिप्ट्स हैं जो अच्छी ब्लू चिप्स कहलाते हैं उनकी अगर बैलेंस शीट स्टडी कर लें तो उन्होंने बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया है, लास्ट ईयर के मुकाबले में कोई 30-35% ज़्यादा है और मैं ओवरऑल ऑन एन एवरेज बात कर रहा हूँ। तो जहाँ ये सूरत हाल हो जाए कि हमारी कैपिटल यील्ड भी बढ़ रही हो, कैपिटल यील्ड डबल हो गई है, 40,000 से हम 80,000 पॉइंट पर आ गए हैं, हमारी डिविडेंड यील्ड भी ऑन एन एवरेज 35% ज़्यादा हो जाए तो फिर वो मार्केट अच्छी नहीं तो क्या है, इससे ज़्यादा और कहाँ अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। मैं समझता हूँ कि दुनिया को इस बात को रियलाइज़ कर लेना चाहिए कि यस पाकिस्तान में बहुत मौक़े हैं, अप्स एंड डाउन ज़रूर आते हैं, लेकिन जो इन्वेस्टर्स लॉन्ग टर्म विजन लेकर स्टॉक मार्केट में आते हैं उनकी हमेशा एक विन विन पोजीशन रहती है। लेकिन अहमद चनाज़ साहब, यहाँ स्टॉक मार्केट की ही सिर्फ बात नहीं होगी, रियल एस्टेट सेक्टर को भी आप रूल आउट नहीं कर सकते। रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर थोड़ा सा एक इश्यूज़ आजकल आ रहे हैं टैक्स के हवाले से, बहुत नाराज़ दिखाई दे रहे हैं और बड़ा एक इजी वे होता है। चले मैं फरहान साहब से ही पूछती हूँ ये बात कि डॉक्टर साहब बड़ा एक इजी होता है कि नाराज़ हो जाना या चीज़ों को डिनाई कर देना। टैक्स तो देना पड़ेगा ना, खासकर जो इतनी बड़ी एक मनी पार्क हुई हुई है रियल एस्टेट सेक्टर में। तो कैसे देखते हैं आप, और ख़ासकर अगर थोड़ा सा हम SIFC के पॉइंट ऑफ व्यू को देखें तो हमें एग्रीकल्चर की तरफ जाना है, हमें उन सेक्टर्स की तरफ जाना है जो हमें हर साल कुछ ना कुछ बना के दें। ये तो डेड अमाउंट हो जाता है हमारे पास और सालों से ये फिर पार्क हुआ रहता है। देखिए हम रियल स्टेट को पहली बात तो ये है कि SIFC जैसे एग्रीकल्चर की आपने बात की उसको तो जो बल्कि बैरन लैंड से जहाँ पे कोई कल्टीवेशन नहीं थी और लोगों के पास अगर आप कहें एग्रीकल्चर लैंड / रियल स्टेट जो एग्रीकल्चर की थी वो फ्री थी, उसको तो माशाल्लाह SIFC की मदद से मेजर जनरल शाहिद नज़ीर हैं और कसिम में ब्रिगेडियर नैयर हैं, वो तो उन बैरन लैंड्स को डेवलप कर रहे हैं और उससे बल्कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ख़ासतौर पे GCC कंट्रीज जिसमें दुबई आ जाता है, कतर, ओमान, बहरीन, सऊदी अरेबिया, जिनकी फूड सिक्योरिटी है उनके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं। अच्छा, अब आ जाती है आपकी सिटी की रियल स्टेट। सिटी की रियल स्टेट जी देखें दो तरह से मैं इसको देखूंगा कि एक रियल स्टेट है जो कि सिर्फ प्लॉट्स हैं जो कि लोगों ने रखे हुए हैं इन्वेस्टमेंट पर्पस के हिसाब से, और एक है जो कि जिसमें मतलब प्लॉटिंग हो रही है और कंस्ट्रक्शन हो रही है या अपार्टमेंट्स बनाए जा रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि उनको तो फैसिलिटेट करना ही चाहिए और डेफिनेटली कंस्ट्रक्शन की जो बॉडीज़ हैं उनको हेल्प आउट होना चाहिए। आबाद भी इसमें बहुत एक्टिव है। मकसद ये है क्योंकि अगर कोई भी चीज़ कंस्ट्रक्शन होती है तो उसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती हैं। कंस्ट्रक्शन जो है वो सिर्फ एक बंदे की नहीं होती या एक ग्रुप की नहीं होती, बल्कि उसमें जो है सरिया चाहिए, सीमेंट फैक्ट्रीज के लिए सीमेंट आना शुरू हो जाता है, टाइल्स हैं, वुड वर्क है, प्लम्बिंग है। सो आई थिंक इसको तो इनकरेज करना चाहिए। लेकिन टैक्स तो देना पड़ेगा ना, अगर किसी के पास एक नहीं 8 प्लॉट्स हैं या उसके पास लैंड है तो ऐसा क्यों ना किया जाए कि उसको एक टैक्स तो लेना ही पड़ता है ना। जी, टैक्स तो देना ही पड़ता है। तो मेरी गुजारिश थी कि मैं ये कह रहा हूँ कि बिल्कुल सही है, टैक्स का कल्चर होना तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको तो कोई डिनाई कर ही नहीं सकता कि टैक्स का कल्चर नहीं हो। बस साथ साथ ये है कि अब जो है कि जो बिजनेसेस हैं उनको फैसिलिटेट भी किया जाए, और इसके ऊपर भी बहुत इंपॉर्टेंट बात हुई है कि गवर्नमेंट ने कहा कि टैक्स तो देना है लेकिन हम आपको फैसिलिटेट भी करेंगे SIFC के थ्रू, और एक और इदारे बने हैं जो प्रोविंशियल्स में बने हुए हैं, प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन सेल, कि जहाँ पे आपको कोई चैलेंज आ रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, वो भी आपको हेल्प आउट कर रहे हैं। तो एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट हो रहा है। बस गुजारिश ये है कि आप जैसे प्रोग्राम्स हो, लोगों को अवेयरनेस क्रिएट हो, डिस्पॉन्डेंसी नहीं हो। आई थिंक हमारे पाकिस्तान में लोग जो है ना वो अनफॉर्चुनेटली ज़्यादा डिप्रेस्ड हो रहे हैं, और इसके अंदर मैं समझता हूँ कि जो प्राइवेट जो TV चैनल्स हैं ना वो बहुत ही गलत किस्म से प्रोग्राम्स करते हैं जो लोगों को डिस्पेयर में डाल रहे हैं, पॉजिटिविटी नहीं दिखाते। तो ये जो पॉजिटिविटी की भी इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं कि नॉट ओनली फॉर बिजनेस, देखिए हमारे ना टूरिज्म भी इम्प्रूव होना है। अभी जो डेलीगेशंस
پاکستان میں آ رہی ہیں وہ نہ صرف کہ وہ وزٹس کر رہی ہیں علاقوں کا بلکہ ساتھ ساتھ وہ سرپرائز ہیں. میں تو خود تھا ایک دو ڈیلیگیشنز کے اندر کہ اتنی زبردست ان کو جگہیں ملی کہ وہ 3 دن کے لیے لوگ آئے اور 6 دن رک کے یہاں پہ گئے ہیں, اور یہاں کا فوڈ, یہاں کی ہاسپٹیلٹی, یہاں کی جو بیوٹی ہے اسے اس کو انجوائے کر کے. تو آئی تھنک یہ ملٹی فیکٹر ہے. پاکستان اگر باہر نکلنا ہے تو اس کے اوپر جس طرح سے شارٹ ٹرم گولز, لو ہینگنگ فروٹس SIFC نے میڈیم اور لانگ ٹرم بنائے ہیں. میں تو آپ کو بتاتا چلوں اس پروگرام کے توسط سے کہ سپورٹس پہ بھی کام ہو رہا ہے کہ سپورٹس میں انٹرنیشنل ڈپلومیسی کری جائے, ہیلتھ کے سیکٹر میں کام ہو رہا ہے کہ ہیلتھ میں ہم کیسے سیلف ریلائنٹ افورڈیبل ہیلتھ کیئر اپنے لیے بھی بنائیں اور انٹرنیشنل مارکیٹس کے لیے بھی بنائیں. ایسی نئی چیزیں سٹارٹ ہو گئی ہیں جو کہ پہلے کبھی بھی نہیں ہوئی ہیں اور آپ کو گریجولی نظر آتی رہے گی. اگر ہمارے پرائیویٹ میڈیا چینلز جو ہیں وہ یہ پازیٹیو چیزوں کو اور ہیروز آف پاکستان کو جس میں میل بھی ہیں فیمیلز بھی ہیں دکھائیں تو آئی تھنک یہ ڈسپیئر کم ہوگی تو زیادہ کانفیڈنس بلڈ اپ ہوگا. جن لوگوں کو پتہ ہے اس کا انہوں نے تو جی انویسٹمنٹس بھی سٹارٹ کر دی ہیں اور ڈیفینیٹلی چیلنجز ہیں تو وہ سالو بھی ہوں گے. جب آئیں گے تو سالو ہوں گے. تو ہر چیز میں ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی کام سٹارٹ کرتے ہیں. ابھی آپ نے اسٹاک ایکسچینج کی بات کری, احمد چنوئی صاحب تو ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. انہوں نے تو CPLC میں بھی بڑا اچھا کام کیا پولیس کی کوارڈینیشن کر کے. یہ بھی ہیرو ہیں پاکستان کے کہ جیسے جس میں پولیس کے ساتھ مل کے سٹیزنز کو انہوں نے کمفرٹیبل کیا اور چیلنجز کو سالو کیا. تو اس طرح سے جب بھی کوئی چیلنج آتا ہے, اب ہماری بزنس کمیونٹی ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ہو گئی ہے. وہ چاہتی ہے کہ اگر اسٹاک ایکسچینج میں ہم نے انٹر ہوں یا کسی بھی بزنس میں انٹر ہوں جی تو وہ گراف جو ہے وہ صرف اوپر ہی جاتا رہے, مطلب وہ نیچے نہ آئے, اور ذرا سا وہ ڈپ کرتا ہے تو ہم جو ہے بالکل ہمارے آواز باختہ ہوتے ہیں. ورنہ کوئی بھی بزنس ایسا نہیں ہے جو کنٹینیوسلی جو ہے وہ انکلینیشن میں ہی جاتا رہے بلکہ اسٹریٹ جاتا جائے راکٹ کی طرح. تو ایگزیکٹلی, تھوڑی اس سی میں تو ہمارے اپس اینڈ لوگوں کو ڈاؤنس بھی ہوتے ہی ہیں. ایکسیپٹیبلٹی ہونی چاہیے کہ رائٹ, اپ اینڈ ڈاؤن چیزیں آتی ہیں. تو وہ ہو ہی رہا ہے کہ جو ہمارے اگر لیڈران جو ہیں وہ لوگوں کے ساتھ ملیں اور زیادہ لوگوں سے انٹریکشن کریں, جیسے جنرل عاصم منیر بزنس کمیونٹی سے ملے تو اس سے ہمیں سب کو کانفیڈنس بلڈ اپ ہوا. تو اس سے کیا ہوگا کہ لوگوں کو کم از کم ایک ڈھارس بھی رہتی ہے اور تھوڑا سا کبھی غم غلط کرنے کا بھی ایک انٹرسٹ رہتا ہے, لیکن لوگوں کو ریئلسٹک بھی ہوتے ہیں. اور ابھی دیکھیں پاکستان کو اگر باہر نکالنا ہے نا پرابلم میں, تو صرف SIFC صرف نہیں نکال سکتا, ساری اس کی ذمہ داری نہیں ہے, ہم سب کی بھی انڈیویجول لیول پہ بھی ہم رسپانسبلٹی. اور ہمیشہ میں ایک پرسنلی امبریلا جانتا ہوں ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ہمیں امبریلا مل جائے اور سب اس کے اندر آ جائیں, یہ ہوتا ہے. اور جیسے میاں شوکت مسعود صاحب نے بھی جی کمیونٹی کو اتنا سرو کیا ہے, اسلام آباد نہیں بلکہ پورے ناردرن ایریاز میں, پنجاب میں, KPK میں, ہم ان کو پرسنلی جانتے ہیں بہت عرصے سے. یہ ایسے ہیروز ہیں, اگر ان کے اوپر تھوڑا سا سپورٹ ہو جائے اور تھوڑا سا ان کی اور حوصلہ افزائی ہو جائے تو آئی ٹیل یو کہ جو آپ نے پروگرام میں لوگ بٹھائے ہوئے نا یہی ڈیسٹنی چینج کر دیں گے. رائٹ, آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں شوکت صاحب؟ فرحان عیسیٰ صاحب جو اور آپ نے جو سوال کیا تھا نا کنسٹرکشن کے حوالے سے, اس پہ میں آپ کو بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں کنسٹرکشن بھی پاکستان کی بیک بون انڈسٹری ہے, کیونکہ کنسٹرکشن کے ساتھ بہت ساری انڈسٹری انوالو ہے. اور جو اگر کنسٹرکشن میں میلٹ ڈاؤن آتا ہے 71 الائی انڈسٹریز کہتے ہیں, تو بہت ساری انڈسٹری اس کے ساتھ منسلک رہتی ہے. تو اب دوسری طرف دیکھیں نا تو دبئی کیا تھا, دبئی بھی ساری کنسٹرکشن انڈسٹری ہے, وہاں بڑے بڑے پلازے بلڈنگیں چیزیں آج اگر بھری ہوئی ہیں تو وہ کیا ہے, اس پیچھے اکنامک ایکٹیویٹی. اب اگر اکنامک ایکٹیویٹی ہماری یہاں بڑھے گی, ہمارا یہاں کام بڑھے گا تو کنسٹرکشن انڈسٹری آٹومیٹک چلے گی. ٹیکسیشن کا اس میں مسئلہ میں سمجھتا ہوں اتنا نہیں ہے, صرف اس میں یہ ہے کہ کچھ چیزوں پہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ مشاورت سے اگر بیٹھ کے اس پہ ہم ٹیکسیشن لگائیں, چیزیں کریں تو بہت ساری چیزیں حل ہو سکتی ہیں. لیکن بغیر سوچے سمجھے جب کوئی ٹیکسیشن لگائی جاتی ہے نا اس کا نتیجہ اچھا نہیں نکلتا, جس کا امپیکٹ آتا ہے. جو آپ یہ دیکھتے ہیں 7E 7F جو دیا گیا ہے, اب دیکھیں نا جیسے اسلام آباد کی گھروں کے اوپر CVT لگا دیا انہوں نے. اب کہیں جی کہ کوئی انہیریٹنس ہے, جیسے میرے والد صاحب میرے لیے گھر چھوڑ گئے تھے, آج اگر وہ بڑا گھر ہے تو میرے پہ تو وہ انہوں نے ٹیکس لگا دیا. تو کیا باقی لاہور, پنجاب, سندھ, بلوچستان کہیں بڑے گھر نہیں ہیں؟ تو وہاں پہ وہ ان کو لے لیتے ہیں کہ جی یہ تو جی وہ پنجاب والے لگائیں گے یا سندھ والے لگائیں گے ٹیکس. تو بات یہ نہیں ہے, بیٹھ کے اس کو پلان آؤٹ کیا جا سکتا ہے. پوری دنیا میں ایک گھر پہ کوئی ٹیکس نہیں ہے سوائے پراپرٹی ٹیکس کے, لیکن یہاں پہ مختلف چیزیں لگا لیتے ہیں. پھر میں ایک اور چیز دیکھوں,
अब जब IMF हमारे पे शराइतें करता है कि भाई ये टैक्स लगाओ, ये टैक्स करो, ये चीज़ें करो, वो तो ठीक है, आपने क्योंकि उन्होंने कर्ज़ा दिया, हमने कर्ज़ा वापस करना है। तो हमारे पास, जब मैं कारोबारी हूँ ना, मैं कर्ज़ा लेता हूँ बैंक से, तो मैं अपने कर्ज़े को वापस करने की प्लानिंग भी बनाता हूँ। तो वो प्लानिंग मुझे नज़र नहीं आती है कि हम कर्ज़े पे कर्ज़ा ले रहे हैं और हम उसको वापस कैसे करना है। राइट। तो अभी दूध पर इन्होंने रिसेंटली से टैक्स लगाया है। पूरी दुनिया में कहीं पे ये ऐसी कुछ चीज़ों चीज़ें पे, ऐसी फूड हैं। आइटम्स पे टैक्स नहीं होता है, क्योंकि ये गरीब अमीर सब ने खाना है। अहमद चिनाई साहब से पूछूंगी। अहमद चिनाई साहब, टैक्स के हवाले से एक तो टैक्स कल्चर नहीं है, ऊपर से टैक्स कल्चर जो थोड़ा इम्प्लीमेंट किया जाता है तो उसके ऊपर नुकसानदेह है। डायरेक्ट टैक्सेस की आदत नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्सेस कलेक्ट करना, क्योंकि टैक्स कंप्लीट करना है हमें, टारगेट भी। IMF की कंडीशनैलिटीज़ है, अगेन एक नया IMF प्रोग्राम में हम गए हैं, EFF यानी कि एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी, 37 मंथ्स का ये प्रोग्राम है, 25th प्रोग्राम है जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है। तो आपको क्या लगता है कि ये इस वक्त जो हमारी, और कहा भी ये जा रहा है कि वी आर मेकिंग इट कि आने वाले दिनों में ये सबसे लास्ट प्रोग्राम हो और अब तक हमारी तमाम चीज़ें सेट हो जाएं, उसके बावजूद थोड़ी सी चीज़ें हैं जो थोड़ी डिसबैलेंस हैं, और टैक्सेस के हवाले से हर कोई नाराज़ है, लेकिन टैक्स तो देना पड़ेगा, या तो डायरेक्ट टैक्स सब दे दें, और डायरेक्ट टैक्स कौन छुपा रहा है ये भी आइडेंटिफाई करना ईजी है, बट डिफ़िकल्टी कहाँ नज़र आती है? देखिए, हमारी जो डिफ़िकल्टी है सबसे बड़ी, मैं समझता हूँ कि हमारी डेट की इंटरेस्ट रीपेमेंट सबसे बड़ी डिफ़िकल्टी है। अगर आप ये देखें कि इस साल का जो बजट है उसमें 9,500 अरब रुपए यानी 9.5 ट्रिलियन जो है ना, वो सिर्फ इंटरेस्ट रीपेमेंट में हमारे जा रहे हैं। तो इसके बाद अगर 13,000 का हमारा टैक्स कलेक्शन है तो हमारा बचता क्या है कि हम सूबों को भी दे रहे हैं, हम फेडरल के लिए भी रख रहे हैं, फिर फेडरल की ज़िम्मेदारी न सिर्फ दूसरे उमूर की है, डेवलपमेंट की है, बल्कि डिफेंस की भी ज़िम्मेदारी उसकी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें डेफिसिट बजट की तरफ ले जाती हैं। बिल्कुल सही कहा मेरे फाजिल दोस्त ने कि हमने ये सोचना है कि हम जो इतना बड़ा कारोबार कर रहे हैं, ये मुल्क का एक कारोबार समझ लें, उसमें क्या हमारी अहलियत है कि हम इसको रीपेमेंट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो दिस इज़ द बिगेस्ट क्वेश्चन। और फिर इंटरेस्ट अपना डेट लेना तो बहुत आसान है, लेकिन उसकी इंटरेस्ट पेमेंट और उसकी रीपेमेंट, ये दोनों बहुत मुश्किल मरहले हैं कि हम पाकिस्तान में ऐसे सोर्सेज पैदा करें कि जिससे हम न सिर्फ अपनी इंटरेस्ट पेमेंट करें बल्कि डेट की रीपेमेंट करें। ये दोनों चीज़ें बड़ी वाइटल हैं और यही पाकिस्तान का, मैं समझता हूँ, 80-90% बजट खा जाती हैं। जहाँ तक लोगों पे टैक्स लगने का मामला है, मैं आपको बताता हूँ, जहाँ तक लोगों को टैक्स लगने का मामला है, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स हो, चाहे इनडायरेक्ट टैक्सेस हो, या चाहे किसी और ज़राए से गवर्नमेंट टैक्स ले रही हो, ये तीनों ज़राए जो हैं, ये डायरेक्ट टैक्सेस की जब हम बात करते हैं तो डायरेक्ट टैक्सेस तो ठीक है, एक्ट सोर्स डिडक्शन हो गया, हमारा चला गया। इनडायरेक्ट टैक्सेस वो हैं कि जो असेसमेंट हमारा हो जाता है। गवर्नमेंट का जो इस वक्त कंसंट्रेशन है वो यही है कि जी असेसमेंट बेहतर हो और हम टैक्सेस बेहतर दें। IMF ने कुछ एनोमलीज़ पॉइंट आउट की हैं जिसमें उन्होंने एक्सपोर्ट सेक्टर को भी जो है वो FTR से निकाल कर जो है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस में लिया है कि जी आप असेसमेंट बेस पर आएँ और असेसमेंट कर लें। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि मैं इन चीज़ों का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन ये चीज़ें जब आइडियल होती, जब बिज़नेस कम्युनिटी को कॉन्फिडेंस में लिया जाता, उनको बताया जाता कि जी हमारा रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो ये होना चाहिए और हमको इसमें असिस्ट करें। मैं ये समझता हूँ कि बिज़नेस कम्युनिटी अपने मुख्तलिफ फोरम पर, जिसमें काबिल ज़िक्र FPCCI है, बैठकर हमेशा बातचीत करने को तैयार है और उसके के ज़रिए एक रिजॉल्वेंस हो जाए। ये ना हो कि एक वाइड रेंजिंग पावर्स किसी एक मखसूस इदारों को दे दिए जाएँ, जैसे कि FBR को दे दिया गया है, और एक फिर करप्शन का दरवाज़ा जो है वो खुल जाए। गवर्नमेंट की नीयत तो इसमें, FBR में तो रीस्ट्रक्चरिंग की बातें हो रही हैं, डिजिटलाइजेशन बातें हो रही की हैं बातें ना, हो रही हैं। रीस्ट्रक्चरिंग की भी बातें हो रही हैं, डिजिटलाइजेशन की भी बातें हो रही हैं, लेकिन हम अब तक किसी नतीजे पे पहुंच नहीं पाए और हमें इस ब्यूरोक्रेसी के शक्ल से बाहर निकलना पड़ेगा और हमें जो है वो गवर्नमेंट की सिंसियरिटी और बिज़नेस कम्युनिटी की सिंसियरिटी को कंबाइन करना होगा ताकि हमें टैक्सेस भी ज़्यादा वसूल हों और बिज़नेस कम्युनिटी जो है फैसिलिटेट भी हो। आज अगर बिज़नेस कम्युनिटी फैसिलिटेट नहीं होती, उनके रिजर्वेशंस आ जाते हैं। देखिए, ज़्यादा टैक्स देने से उनके रिजर्वेशन नहीं आते, उनके रिजर्वेशन इसलिए आते हैं कि जब ब्यूरोक्रेटिक हर्डल सामने आता है वो और चाहते हैं कि उन्हें एक बार टैक्स ले लिया जाए तो फिर दोबारा तंग ना किया जाए। ऑब्वियसली देखिए, हर कारोबारी इदारे की यही ख्वाहिश होती है कि हम सारा साल इस
اس हैसल में ना जाए, हमें एक दफ़ा बता दें, हम एक दफ़ा टैक्स दे दें, फिर हमें काम करने दिया जाए। तो फिर आप बोलेंगे इतना क्यों दिया, ऐसा भी तो है ना। देखें चनायर साहब बात कर रहे हैं ना, देखें हम टैक्स की बातें जब कर रहे हैं कि भाई करना है, लगाना है, लेना है, फाइलर और नॉन फाइलर का निज़ाम पाकिस्तान के अलावा मुझे ये तो दुनिया में फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने मुझे दिखाया तो ना कि कहीं समझ दुनिया नहीं में आता। ये नॉन फाइलर वाला निज़ाम कहीं नज़र नहीं आता। मैंने कई दफ़ा FBR की मीटिंग्स में भी बात की जी कि भाई मैं मिसाल दी मैंने कि मेरा बच्चा गया बाहर पढ़ने, तो वो पार्ट टाइम जॉब करता था, तो उसको जो वो पे मिलती थी ना, वो टैक्स कट के मिलती थी। अच्छा। तो वहाँ तो कोई लिमिट वाली कहानी नहीं थी कि इतनी लिमिट वाले को माफ़ है और बाकी को मिलना है। वो बाद में वो जब मतलब टैक्स हर किसी को देना फिर है, वो you are टैक्स saying। रिटर्न जमा कराता था तो उसको रिफंड भी मिलता था। बात सारी ये है कि हमने ये निज़ाम थोड़ा दुरुस्त नहीं है। अब अगर लेट्स सपोज मैंने अभी रिसेंटली अपनी बेटी को फाइलर बनाया, यकीन माने 2-3 साल का टैक्स का नोटिस आ गया उसको कि 3 साल का रिकॉर्ड लेकर नहीं आ तो जाओ। वो एज वाइज उसकी वजह से है या तो नहीं, मतलब उसने कुछ पार्ट टाइम काम करना शुरू किया, चीज़ें की, मैंने कहा तुम्हें फाइलर बन जाओ। तो अब वो कहती है मुझे लो मज़े लो, मुझे इतनी आपने नहीं, ये तो खैर वो तो सही बात देखिए, है। इसमें जो अहम बात है वो ये है कि टैक्स पेयर्स की फैसिलिटेशन और उसकी हरासमेंट, ये दोनों चनार चीज़ें साहब, बड़ी अगर कोई इंपॉर्टेंट है। अगर किसी का अकाउंट 10 साल से खुला हुआ है और उसके अकाउंट के अंदर थोड़ी सी हो रही है ट्रांजैक्शंस, तो FBR तो पूछेगा ना, उसे तो नहीं पता ना वो इनकी बेटी है आज या जब वो आप क्या करती रही है, आज वो जब तो आप पूछेगा पहला कहाँ से आए स्टेप पैसे। आज जब आप पहला स्टेप ले रहे हैं कि उसको फाइलर बना रहे हैं, तो मेरा ख्याल है फाइलर बनने की सज़ा नहीं होनी चाहिए, फाइलर बनने का इंसेंटिव होना चाहिए। जो नॉन फाइलर्स हैं, मैं बिल्कुल एग्री करता हूं कि जी ये इस्तिलाह समझ में नहीं आती। एवरीवन शुड बी अ फाइलर इन दिस कंट्री, और वो फाइलर होंगे तो मैं समझता हूं कि फैसिलिटेशन अच्छा होगा। डॉक्टर फरहान साहब, यहाँ पर टैक्स कलेक्शन के हवाले से और फाइलर के हवाले से कुछ क्वेश्चन रेज हो गए, तो आप ये बताइए कि अगर कोई पहली बार फाइलर बनता है, जबकि बार बार ये अपॉर्चुनिटी MNST कहा जाता है फाइलर बनो, जब नहीं बने अचानक से वो 2 साल बाद ख्याल आता है और फाइलर बन जाते हैं, तो क्या लगता है कि उस वक्त FBR की जुरिस्डिक्शन नहीं होनी चाहिए कि वो पूछे कि अगर आपके पास 10 साल से या 15-20 साल से जो ट्रांजैक्शंस हो रही थी वो क्या थी, या अगर जस्ट वो फाइलर बन गया तो थैंक यू सो मच, यू आर बिकम फाइलर, ये हमें जेस्चर देना चाहिए। देखिए, हमें ये पता है कि जो है आप एक आइडियल सिचुएशन की बात नहीं कर सकते, क्योंकि बेसिकली मैं तो ये समझता हूँ कि अगर आप ये कैलकुलेट करें ना कि फाइलर्स कितने हैं और नॉन फाइलर्स कितने हैं, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जो फाइलर्स हैं वो 10% भी नहीं होंगे एज़ कम्पेयर टू नॉन फाइलर्स। तो इसका मतलब ये है कि अगर नॉन फाइलर्स जो हैं वो इतना बड़ा परसेंटेज है, और बेसिकली तो हमारी इकोनॉमी जो है वो डॉक्यूमेंटेड इस वजह से नहीं हो रही है कि नॉन फाइलर्स की वजह से, और जो कि वो सारी गाड़ियाँ भी ख़रीद रहे हैं, प्लॉट्स भी ख़रीद रहे हैं, और ये जो हैं वो टैक्स के ब्रैकेट से बाहर हैं, और जो टैक्स जो दे रहे हैं वही बेचारे प्रॉब्लम में हैं। ये वाला कॉन्सेप्ट जो है ना, ये बिल्कुल ख़त्म करना चाहिए। देखिए, हमारा ये होना चाहिए कि जो टैक्स दे रहा है उसको रिस्पेक्ट दी जाए। हैरेसमेंट तो दूर की बात है, मैं समझता हूँ कोई इज्जत, उसको ज़्यादा इज्जत मिलनी चाहिए, उसको फैसिलिटेट करना चाहिए। और जिस तरह से शौकत साहब ने कहा कि अगर उनकी बेटी आज फाइलर बनी है तो आज से इसका मतलब उसकी नीयत अच्छी है, वो बेचारी ने अभी काम ही आज शुरू किया है, तो उसको सपोर्ट करना चाहिए और फोकस रखना चाहिए। तो फिर FBR के लिए ये फिर फॉर्म में भी एक कोई चीज़ें कहते हैं ना, वो जो फॉर्म फिलअप करते हैं आप, तो उसके अंदर भी लाजमी इंक्लूड होना चाहिए कि ये जो है वो शी इज़ बिकमिंग फाइलर और अब इन्होंने काम स्टार्ट किया है, यानी कि ये चीज़ें उन्हें पहले ही वाज़ेह तौर पे वजाहत से लिख देनी चाहिए। नोटिस ज़्यादा आने चाहिए नॉन फाइलर्स को। जब वो गाड़ियाँ खरीदते हैं, घर खरीदते हैं, तो उनको नोटिस जाने चाहिए कि भैया फाइलर क्यों नहीं बने। कैसे कोई खरीद सकता है कोई घर और प्लॉट बगैर बीइंग फाइलर, यानी वो इनकम ही नहीं है, वो फाइल ही नहीं करता, और वो लैंड क्रूजर खरीद रहा है, वो प्रॉपर्टीज खरीद रहा है। दूसरी चीज, टैक्स के कल्चर में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि टैक्स शुड बी इक्वल फॉर बाय एवरीबडी। मतलब ये नहीं होना चाहिए कि एग्रीकल्चर से अगर आप 2 करोड़ रुपए कमा रहे हैं तो आप पे टैक्स नहीं है, और अगर आप रियल एस्टेट से या हेल्थ से या इंडस्ट्री से कमा रहे हैं तो आपके ऊपर टैक्स है। टैक्स तो एक अमाउंट ऑफ इनकम पे होना चाहिए, टैक्स सबको देना पड़ेगा, और सारे सेक्टर्स को इक्वल होना चाहिए कि जो जितना कमा रहा है उसके स्लैब्स के हिसाब से टैक्स लगाएं। लेकिन गवर्नमेंट की एक और जिम्मेदारी है जो डेफिनेटली SIFC जिनको पुश कर रहा है, वो ये है कि जो टैक्स दे रहे हैं उनको बेनिफिट भी होना चाहिए। हेल्थ है, एजुकेशन है, जो बेसिक नेसेसिटीज है, रोड है, पानी है, इलेक्ट्रिसिटी है,
یہ سب بیسک نیڈز بھی فلفل کرنا گورنمنٹ کا ہے. اور میں ایس آئی ایف سی کی نیت کو ضرور اپریشیٹ کروں گا کہ وہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ پولیٹیکل گورنمنٹس کو کے تھرو پش اپ کرے کہ یہ بیسک فیسلٹیز جو ہے جو ٹیکس پیز ہیں, ٹرانسپورٹ ہو گیا. اب لیگزمبرگ کے اندر ٹرانسپورٹ از فری فار پیپل, اور جو کہ ان کے جتنے بھی ریسیڈنٹس ہیں, آپ انٹرنیشنل کمیونٹی سے باہر تو نہیں رہ سکتے, آپ گڈ پریکٹسز فالو کریں. اور یہ جو گڈ پریکٹسز ہیں یہ ان کی کنٹریز کو لاس میں نہیں لے کے گئی ہیں, وہ تو بلکہ ان کی اور آگے خوشحالی لے آئی گئی ہے, ہے. ہیلپ لیٹر ہوئی ہے, اور وہ آگے لے کے گئی ہے. رائٹ. میں مسعود صاحب سے پوچھنا چاہوں گی سر, اگر بزنسز کے حوالے سے کچھ ایک ون لائنر پوچھا جائے آپ سے, تو آپ کیا ریکمینڈ کریں گے کہ ابھی فی الفور یہ چیز سیٹل ڈاؤن ہو جائے؟ میں تو سر پہلے بھی بات کی ہے کہ یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے. ہمیں خاص طور پہ میں یوتھ کو پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ فوری طور پہ اپنی پڑھائی اور اپنے سسٹمز کو فوری بدلیں. اگر وہ یوتھ کیسے بدلے؟ مطلب ان کے پیرنٹس ہی بدلیں گے نا ان کو ایٹ فوری لیسٹ. ہاں, اپنے جو سبجیکٹس ہیں, اپنی جو چیزیں ہیں, ان کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم ابھی بھی اگر آپ اسکولوں کالجوں میں ابھی بھی آپ جائیں تو وہی پاکستان اسٹڈیز پڑھا رہے ہیں, وہ چیزیں پڑھا رہے ہیں. ابھی میرے پاس ایک لڑکا آیا تھا ملازمت کے لیے. اس نے جب مجھے اپنا سی وی دیا تو میں نے کہا تم نے تو پولیٹیکل سائنس میں ماسٹرز کیا ہوا ہے, تم میرے پاس کیا کرنے آئے ہو؟ یا تو جا کے استاد بن جاؤ یا اس فیلڈ کے کچھ اور میں جاؤ, تو میری فیلڈ میں تو تم نہیں آ سکتے ہو. تو ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے. میں نے کچھ نوٹ ڈاؤن کیے تھے آپ کو, میں اگر یوتھ چاہیں تو میں کہ 5-6 ایسے سبجیکٹس ہیں اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یوتھ کو فوراً اس پہ جانا چاہیے. اس میں سائبر سیکیورٹی ہے, نیٹ ورک کا سسٹم ہے, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ہے, ویب ڈیولپمنٹ ہے, ڈیٹا ہے, اور کلاؤڈ کی کمپیوٹنگ سروسز ہیں. اس کی دیکھیں بات یہ کہ میری ابھی ریسنٹلی ایک ہارڈ ڈرائیو کریش کر گئی, تو میرے پاس سارا اس کا ڈیٹا اس میں تھا, چیزیں تھیں, اس کو مجھے ریسٹور کرنے میں مشکل پیش آنے لگی. تو مجھے کسی نے کہا بھائی تم کلاؤڈ سروسز پہ کیوں نہیں جاتے ہو؟ اب ہمارے دور میں تو ہم نے تو کمپیوٹر پڑھا ہی نہیں تھا, تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ جانا چاہیے. بالکل, یہ ایک لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے, یقیناً سب کو ملا ہے. احمد چنائے صاحب, بزنسز کے حوالے سے جو کہ کچھ نیڈز ہیں وہ کیا ہونی چاہیے؟ جسٹ ون لائن آنسر. دیکھیے, بزنسز کے حوالے سے ایک ہی سب سے بڑی نیڈ ہے کہ بزنس کی فیسیلیٹیشن ہونی چاہیے, ون ونڈو آپریشن ہونا چاہیے. اگر ہم فیسیلیٹیشن کی بات نہیں کریں گے, ون ونڈو آپریشن کی بات نہیں کریں گے, تو لوگوں میں جو ہے وہ ایک میں سمجھتا ہوں بزنس کرنا ایک مشکل مرحلہ آ جائے گا کہ یہ بڑا مشکل کام ہے. جتنا ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے, جتنا اس کو آسان بنائیں گے, اس میں 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس آسان بنانے میں لوگوں کا انسینٹیو بھی ہوگا کہ جی ہم کاروبار کریں, اور دوسرا سب سے بڑا انسینٹیو ہوگا کہ یہ آسان کام ہے, ہم اپنے ڈیو ٹیکسز جو ہیں وہ گورنمنٹ کو ادا کریں اور وقت پر ادا کریں. اور اس میں جب ان کو یہ یقین ہوگا کہ ٹیکسز ادا کرنے کے بعد ان کی کوئی ہراسمنٹ نہیں ہوگی, ان سے کوئی فردر سوال نہیں ہوگا, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آن بہاف آف دا بزنس کمیونٹی کہ ہر بزنس کمیونٹی جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ پوری طرح تعاون کرنے کو تیار ہے. ویسے بھی کرنٹ گورنمنٹ جو ہے اس کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ بزنسز کو ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, تو آج ان کو اپنے موٹو پہ قائم رہنا چاہیے. اور دوسری سب سے بڑی بات, جب ہم آئی پی پی کے حوالے سے بات کر رہے تھے تو 2 منٹ میں اپنا بھی آپ کو انپٹ دے دوں کہ کم واٹ میں بزنس کمیونٹی جو ہے وہ اس پر اب متحد ہو گئی ہے کہ ہم گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کریں کہ جو آئی پی پیز غلط طریقے سے آئی ہوئی ہیں, جو غلط طریقے سے حکومت کا خزانہ لوٹ رہی ہیں, ان کا نہ صرف فورنسک آڈٹ کرایا جائے بلکہ ان کے جو پرائم منسٹر صاحب نے آلریڈی کمیٹی بھی بنائی ہے نا. چلے ویل وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. تھینک یو سو مچ احمد چنائے صاحب, آپ نے جوائن کیا. مسعود صاحب کا بہت بہت شکریہ آج آپ تشریف لائے, اور ڈاکٹر فرحان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. آج ڈیٹیل ڈسکشن کی اباؤٹ SIFC, جو کہ بعد میں تھوڑا سا ہم ٹیکسز کے حوالے سے بھی یقیناً وہ بھی ڈسکس کرنا ضروری تھا. اس میں کوشش کی کہ آپ کو بتایا جائے کہ ٹیکس ذمہ داری ہے, سب کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے, خاص کر انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ فائلنگ کا ٹائم ختم ہوگا پھر اس کے بعد سوچیں گے فائل کرنا. تو ابھی فائل کر لیجئے تاکہ آپ کا فسکل ایئر جو ہے وہ ڈسپلنڈ ہو جائے اور ہمارے ملک کو بھی فائدہ ہو. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.